वक्त कभी रुकता नहीं, तो चले वक्त के साथ। देश और दुनिया की सच्ची खबरों के लिए देखते रहें हर वक्त टाइम्स नेशन 24। आदाब, नमस्ते, सलाम। मेरा नाम अतहर काज़मी है और आप देख रहे हैं टाइम्स नेशन। आज लखनऊ में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी में एक सेमिनार का आयोजन किया गया, जिसका सब्जेक्ट था अरबिक और इस्लामिक स्टडीज में अवध का क्या रोल है। और इस सेमिनार के जरिए जहां अवध की सभ्यता, कल्चर और तहजीब को दर्शाया गया, वहीं शुरका ने इसके बारे में तफसील से रोशनी डाली। हम खास रिपोर्ट आपके लिए लेकर आए, पेश है ये खास रिपोर्ट। लखनऊ में स्थित ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती यूनिवर्सिटी में 2 रोज़ा आलमी सेमिनार बाउनवान अरबी ज़बान अदब और इस्लामी तालीमात के फ़रोग़ में अवध का हिस्सा का आयोजन किया गया, जिसमें देश विदेश से अरबी ज़बान के माहिरीन ने हिस्सा लिया। सेमिनार में हिस्सा ले रहे माहिरीन ने अपनी अपनी तकारीर में अरबी भाषा की तरक्की में अवध के हिस्से पर इजहार ख्याल करते हुए कहा कि मुग़ल बादशाहों के दौरे हुकूमत में और उसके बाद अवध में नवाबीन के दौरे हुकूमत में इस्लामी तालीमात के फ़रोग़ के लिए अरबी ज़बान को फ़रोग़ दिया गया। वहीं साथ ही साथ अरबी में मौजूद इस्लामी तालीमात को आम लोगों को समझने के लिए इलाकाई ज़बान को भी फ़रोग़ दिया गया। इस आलमी सेमिनार में भाग ले रहे अरबी ज़बान के माहिरीन ने अरबी ज़बान व अदब की अहमियत और अफादियत पर भी अपने ज़र्री ख़यालात का इजहार किया। जैसे आज अंग्रेज़ी है, वैसे अरबी सारी दुनिया में साइंस और टेक्नोलॉजी को बढ़ाने में मदद देती थी, तो सभी जगह पढ़ी जाती थी। यूरोप उस वक्त दौरे जाहिलियत, डार्क एजेस कहलाते, उससे गुजर रहा था। और अभी भी तकरीबन 22-23 ममालिक ऐसे हैं जहाँ की सरकारी ज़बान है, और हिंदुस्तान पे अरबी के बहुत डायरेक्ट एहसानात हैं। मसलन हम लोग जो अभी बोल रहे हैं उर्दू, इसमें अरबी का फ़ारसी का बड़ा कंट्रीब्यूशन है। बिना अरबी और फ़ारसी के उर्दू को तस्वुर करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि बहुत सी एडजेक्टिव्स और एडवर्ब्स, नाउन्स वो अरबी और फ़ारसी से दरामद हुए हैं अरबी उर्दू में। अवध के इलाके में जिस पे ये सेमिनार है, अरबी का बड़ा किरदार रहा है कई एरियाज़ में इल्म को बढ़ाने में। सबसे ज़्यादा तो तफसीर कुरान, अहादीस का इल्म हदीस जिसको कहते हैं, अल कलाम, फ़िक़्ह और ख़ुद ज़बान अदब, बिल लेटर जिसको कहते हैं, इसमें अवध ने बहुत खिदमात की हैं और अरबी का उसमें डायरेक्ट कंट्रीब्यूशन है। ये हमारा इंटरनेशनल सेमिनार है जो बताएगा कि क्या कंट्रीब्यूशन रहा अवध का अरबिक और इस्लामिक स्टडीज़ में। हम लोग नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से यहाँ पे सारी पढ़ाई करवाते हैं, और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ये बताता है कि जो हमारा लोकल कल्चर है और हेरिटेज है वो बताया जाए। तो ये अवध जो पूरा प्रांत है, ये ग्रेनरी ऑफ इंडिया रहा है, बहुत फर्टाइल लैंड है, और ये नवाब यहाँ पे रूल किए हैं आफ्टर मुगल्स। तो जो यहाँ पे इस्लाम की जो स्टडीज़ हैं और कल्चरल है और हेरिटेज है, ये काफ़ी यहाँ पे डेवलप हुआ है। अवध का जो इस रीजन का जो पूरा डेवलपमेंट है, उस डेवलपमेंट को हमको जो मुग़लिया हुकूमत का जो ज़वाल था उसके पस मंज़र में देखना पड़ेगा। जब मुग़लिया सल्तनत दिल्ली में कमज़ोर हो गई तो अलग अलग इलाक़ों में अलग अलग रियासतें बनी, और अवध उसमें बहुत प्रोमिनेंट एक रीजन डेवलप हुआ। और चूँकि दिल्ली से नज़दीक भी था, तो इस वजह से बहुत जल्द लखनऊ ने मुग़लिया सल्तनत के मुतवाज़ी अपना एक वजूद तस्लीम कराने में ये इलाक़ा कामयाब हो गया। एक दूसरी वजह ये थी कि दिल्ली से बहुत नज़दीक रामपुर था। रामपुर के बाद अवध ही एक ऐसा इलाक़ा था जहाँ दिल्ली की बर्बादी के बाद लोगों ने बड़े पैमाने पर माइग्रेशन किया, हिजरत की, और इस तरह से जो नवाबीन अवध ने जो मशरक़ी उलूम को फ़रोग़ देने में जो किरदार अदा किया है, इसमें कोई दूसरा इलाक़ा, हैदराबाद को अगर छोड़ दिया जाए तो दूसरा इलाक़ा इसकी बराबरी नहीं कर सकता।
تو یہ جو پورا اودھ کا جو علاقہ ہے بارہ بنکی اور سلطانپور کے کچھ علاقے پروفیسر مشیر الحسن صاحب کی اس پر بڑی مضبوط کتاب ہے, اچھی کتاب ہے اور وہ ریفرنس کے طور پر استعمال کی جا سکتی ہے. تو در حقیقت اس بھولی بسری باتوں کو اور ان کوششوں کو سامنے لانے کی کوشش ہے یہ سیمینار, تاکہ ہم اپنے ماضی کی بازیافت کر سکیں اور دیکھ سکیں کہ کہاں پر کن راہوں پر چل کر کے ہم مزید ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتے ہیں. سر کہا جاتا ہے کہ عربک زبان جو ہے وہ خدا کے کلام کی زبان ہے اور عربک جو ہے وہ تمام زبانوں کے خاص کر جو ہے وہ اردو اور فارسی جو ہے وہ جننی مانا جاتا ہے, اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے جو زبانوں کا خاندان ہے اس میں عربی زبان سیمیٹک فیملی سے بلانگ کرتی ہے, اس کے برخلاف فارسی جو ہے وہ ہند آریائی زبان ہے. اردو اور ہندوستان میں بولی جانے والی بیشتر زبانیں, سنسکرت بھی اس میں شامل ہے, یہ سب ہند آریائی زبانوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. تو عربی سے اردو زبان نے بہت کچھ حاصل تو کیا ہے, لیکن عربی کو ہم اردو زبان کی جننی نہیں کہہ سکتے. وجہ اس کی یہ ہے کہ جس طرح انسانوں کا خاندان ہے اسی طرح زبانوں کا ایک خاندان چلتا ہے, تو اس طرح سے سیمیٹک یعنی سامی خاندان سے اس زبان کا رشتہ رہا ہے. عربی ہے, ہبرو ہوئی, اور بھی دوسری زبانیں ہیں, اور اردو ہند آریائی زبان ہے. اس کا رشتہ ہم فارسی سے تو زیادہ مضبوطی کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں, عربی سے ضرور اس نے اپنا اثر قبول کیا ہے. کیونکہ یہ موضوع ایک ایسا موضوع ہے کہ جو ایک طرح کے جو دوسرا نیریشن ہے اس کو ڈسٹرائے کر رہا ہے, اور طلباء کے درمیان اس طرح کے موضوعات کو جانا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کا ریزن یہ ہے کہ جو ہمارے یہاں جو پوری نوابیت کا ایک سلسلۃ الذہب رہا ہے, جو سنہرا دور رہا ہے, اگر اس کو دیکھیں تو اسلامی جو لٹریچر ہے, اسلامی جو کلچر ہے, جسے ہم مشترکہ کلچر بھی کہتے ہیں, جسے انڈو پرشین بھی کلچر کہتے ہیں, بنیادی طور پہ پورے ریجن کو بہت زیادہ متاثر کیا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ یہ پورا اودھ کا علاقہ اگر دیکھیے آپ تو دوسرے ہندوستان کے علاقوں سے زبان کی سطح پہ, ادب کی سطح پہ, تہذیب کی سطح پہ, کلچر کی سطح پہ, رہن سہن کی سطح پہ, طرز معاشرت کی سطح پہ آپ کو بالکل نمایاں تبدیلی ملے گی. یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا میں اگر آپ دیکھیے تو اس اودھ کلچر کی ایک الگ شناخت بنتی ہوئی نظر آتی ہے. اور اسی شناخت کو طلباء تک پہنچانے کے لیے اور اسی شناخت اور پہچان کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے ضروری تھا کہ اس سیمینار کا انعقاد کیا جائے, اور اس کی بہت ضرورت ہے. اسی لیے پروفیسر مسعود عالم صاحب نے اس سیمینار کے لیے اس موضوع کا انتخاب کیا, اور جن شخصیات کو بلایا گیا ہے وہ عربی سے تعلق رکھنے والی ہیں, پرشین سے, اردو سے اور دیگر شعبے سے تعلق رکھنے والی شخصیتیں ہیں. اور انشاءاللہ یہ سیمینار ایک نئے مباحث کو جنم دینے کے لیے اور ایک نئے بحث کو جنم دینے کے لیے بہت ہی کارآمد ہے. یقینی طور پہ آج جو یونیورسٹی میں سیمینار ہے بہت پازیٹیو نوٹ کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے, اور جو اودھ ہے یا ہمارا اتر پردیش ہے اس نے ہمیشہ سماج کے ہر طریقے سے سماج میں ترقی کیا ہے. اس کے نیت کے ساتھ ہمارے پردیش نے کام کیا ہے, اور اس سیمینار کے مادھیم سے جو پازیٹیو تھاٹس نکل کے آئیں گے, جو اچھے سجھاؤ نکل کے آئیں گے, یقینی طور پہ یہ گراؤنڈ لیول پہ اس سبجیکٹ کو اور مضبوطی دے گی. عربی زبان کو مزید فروغ دینے کے لیے اس سیمینار میں وکتاؤں نے ایسے اور سیمینار کو ملک کے دوسرے حصوں میں بھی آیوجت کرنے کی اہمیت پر زور دیا. اس رپورٹ کے ذریعے جہاں ہم نے اودھ کی اس گہرائی اور گہرائی کو آپ تک پہنچایا ہے, امید یہ ہے کہ اس سیمینار کے لیے بچوں کے اندر روزگار کے اوسر بھی پیدا ہوں گے اور ان کا فیوچر مستقبل بہت روشن اور تابناک ہوگا. اطہر کاظمی کی خاص رپورٹ, ٹائمز نیشن, لکھنؤ. دیکھتے رہیں ہر وقت ٹائمز نیشن 24.